अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लम्स के स्टूडेंट से खूब बेइज्जत होने के बाद और नादिया नकी से खूब क्लास लगवाने के बाद अनवारुल हक काकड़ जो बदकिस्मती से इस मुल्क के केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं हबीब अकरम के हत्थे चढ़ गए। हबीब अकरम जो कि नामवर मारूफ और ज़हीन एंकर हैं, उन्होंने अनवारुल हक काकड़ से ऐसे कड़वे सवालात किए कि इनकी बोलती बंद हो गई। आइए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। सबसे पहले काकड़ साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि एक बात कही जाती है कि आपकी हुकूमत, आपके मुखालिफ बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि आपकी हुकूमत का जो तासुर है वो बड़ा प्रो PMLN है, बल्कि बाज़ तो यहाँ तक कह गुजरते हैं कि कॉन्टीन्यूटी है। और उसकी वजह है कि कुछ लोग जो आपकी कैबिनेट में शामिल हैं, फवाद साहब हैं, आहद चीमा साहब, आपके प्रिंसिपल सेक्रेटरी। देखें, फवाद साहब तो मैं समझता हूँ कि एक उनकी प्राइम आइडेंटिटी जो है ना वो एक ब्यूरोक्रेट की है, सीजन ब्यूरोक्रेट की है। मेरी याद में नहीं है कि उन्होंने कोई PMLN के कारकुन के तौर पे कभी कोई एक्शन उनका हो या लेकिन वो उन जेल में गए मुस्लिम लीग नून की क़यादत से कुर्बत की वजह से, और फिर वो नवाज शरीफ साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे। और उसमें बिल्कुल ब्यूरोक्रेट जो है वो किसी न किसी पॉलिटिकल बॉस के साथ सर्व करते हैं, बहुत सारे लोग PTI के साथ सर्व करते हैं, तो वो उन पार्टियों में शामिल तो नहीं हो जाते। काकड़ साहब, आपकी हुकूमत जब से आई है, अब 2 माह से आपके जो काम करने का तरीक़ाकार है वो हमने आपसे पहले कभी किसी निगरान गवर्नमेंट का नहीं देखा। आप ऐसे मौज़ूआत पे और ऐसे इश्यूज पे काम कर रहे हैं जो अपनी नेचर में बड़े तवीलुल मियाद किस्म के हैं। देखें हबीब साहब, बहुत सारे लोगों को हम पे ये एतराज़ है कि हमारा मैंडेट नहीं है। जी अच्छा, जब इस सवाल का जवाब हम तलाश करना शुरू करते हैं कि कहाँ कहाँ मुमानियत है, तो वो मुमानियत कानून के नज़र में, आइन की नज़र में हमें नज़र नहीं आ रही। कोई ऐसा कदम जो मावराए आइन हो, जो मावराए कानून हो, वो तो अभी तक हमने लिया नहीं। लेकिन वज़ीर आज़म साहब, एक अमूमी रिवायत है ना जो आपने तोड़ी निगरान हुकूमतों की, कि निगरान हुकूमतें लो प्रोफाइल में रहती हैं, ऐसे काम नहीं करती जो लंबे अरसे के हों। मैं समझता हूँ कि निगरान हुकूमतों को भी जो डे टू डे गवर्नेंस के इश्यूज हैं, अगर पहले किसी ने नहीं लिया तो ये सवाल उनसे होना चाहिए कि क्यों नहीं लिया, बजाय इसके कि ये सवाल अब रेज किया जाए कि क्यों किया जा रहा है। लेकिन जब आप 9-9 घंटे 8-8 घंटे की मीटिंग्स करेंगे और उसमें पॉलिसी इश्यूज पे आप गौर कर रहे होंगे, और पॉलिसी इश्यूज भी ऐसे जिनके रिपरकशंस तवील मुद्दती हों, तो फिर कुछ एतराज़ तो उठेगा और फिर आपके मैंडेट की भी बात होगी। मैं उस को कतन ये नहीं कह रहा हूँ कि लोग सवाल ना उठाएं, कि आज़ाद जमहूरी माशरा है, ज़रूर सवाल उठाएं। जब भी आपसे सवाल हुआ या आपकी हुकूमत के किसी भी रुकन से सवाल हुआ कि इलेक्शन कब होंगे, क्योंकि आपकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इलेक्शन करवाना है, तो आप बड़ी सहूलत से कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने ये तय करना है कि इलेक्शन कब करवाना है। इसमें बाज़ आपके नाकदीन जो पिछले कुछ अरसे में काफ़ी बढ़ गए हैं वो ये कहते हैं कि शायद इसमें हुस्न तलब भी है कि इलेक्शन कमीशन ठीक है, लटकाए रखे मामले को। देखें, आप किसी की भी इंटेंशन पे जजमेंट कर सकते हैं, राय रख सकते हैं। जाते हुए पार्लियामेंट जो है वो कानून साजी कर चुकी है। जी, लेकिन इलेक्शन के लिए एक होता ना, एक विल नजर आ रही हो गवर्नमेंट में, वो नजर नहीं आ रही। आप प्रैक्टिकली देखिए, 4 सूबों में निगरान गवर्नमेंट है और कॉन्स्टिट्यूशन ने सबसे ज्यादा जिम्मेदारी आप पे डाली है, क्योंकि पूरे मुल्क में इलेक्शन होने और इलेक्शन की वफाकी मसला है। तो आप को ये विल कुछ ज़्यादा सामने नहीं लानी चाहिए? देखिए, विल जो है वो गवर्नमेंट के पार्ट पे मौजूद है। हमारा जो असिस्ट करने का रोल है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस इलेक्टोरल प्रोसेस के लिए, वो पूरी की पूरी तरीके से कमिटेड है और अवेलेबल है। काकड़ साहब, ये बताइएगा कि एक बहुत सारा एक तासुर ये पैदा हुआ है मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज के बयानात से कि मुस्लिम लीग नून एक फेवरेट पार्टी है, समहाउ उसके लिए सहूलत है, जबकि दूसरी पार्टियों के लिए मुसीबत है। सबसे इसका शिकवा जो आउटराइटली करते हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन भी करते हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इसका शिकवा करती रहती है। ये इस तासुर को रफा करना ज़रूरी नहीं आपके ख्याल में आइंदा इंतखाबात के लिए? देखिए, तासुर मुख्तलिफ सियासी जमातें जो हैं ना, जब भी वो एक इलेक्शन ईयर में जाती हैं, वो अपने तासुरात की बुनियाद पे ही अपने वोटर्स को अट्रैक्ट करती हैं। लेकिन एक जमात के सरबराह ने, मैं नाम ले लेता हूँ, साबिक वज़ीर ख़ारजा हैं हमारे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, उन्होंने बाउनवान शाइस्ता आपके बाहर जाने पर भी एतराज़ किया, कहा कि शायद
آپ کو UNGA میں نہیں جانا چاہیے تھا, آپ کو اقوام متحدہ میں تقریر نہیں کرنی چاہیے تھی, اور آپ کو ڈفرینٹ فورمز پہ جہاں پہ آپ گئے وہاں پہ بھی شاید نہیں جانا چاہیے تھا. یہ ان کی رائے ہے, ہمیں ان کی رائے کا احترام ہے, لیکن ہماری اسسمنٹ یہ ہے کہ پاکستان کا جو ایک روایتی نقطہ نظر ہے اس کو پیش ہونا چاہیے, تسلسل کے ساتھ ہونا چاہیے. کیا صرف مسلم لیگ نون کو یہ حیثیت حاصل ہے کہ وہ دباؤ ڈال سکے؟ میرے خیال میں یہ بھی تاثر کی بات ہے, اور میاں نواز شریف صاحب بھی ایک بڑے لیڈر ہیں, سیاسی رہنما ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب بھی رہنما ہیں, زرداری صاحب بھی رہنما ہیں, عمران خان صاحب بھی رہنما ہیں. ان تمام لوگوں کی پولیٹیکل سٹیچر سے تو انکار کسی کو نہیں ہے. لیکن ایک بات کاکڑ صاحب, عمران خان صاحب کی بات آئی تو وہ سابق وزیر اعظم ہے, اور اس دیوار پہ جو یہاں پہ لگی ہے اس میں بہت ساری تصاویر میں ان کی بھی ایک تصویر ہے. اس وقت وہ جیل میں, اور ایک وفاقی مقدمہ ہے ان کے اوپر جس کی جیل میں سماعت ہو رہی ہے. ان کی اہلیہ محترمہ کا خیال یہ ہے کہ شاید ان کی جان خطرے میں ہے, اور ان کی ہمشیرہ محترمہ کا خیال یہ ہے کہ انہیں مناسب سہولیات نہیں مل رہی. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو اس حوالے سے کچھ کرنا چاہیے؟ دیکھیں, جہاں تک یہ سوال کا جو پہلا پہلو ہے جو ان کی محترمہ اہلیہ ہیں ان کی جانب سے اگر یہ کنسرن ریز کیا گیا ہے, اگر ان کی جان کو خدا نہ خواستہ کوئی خطرہ ہوگا تو وہ خطرے کی بنیاد ایک کرمنل ایکٹیویٹی ہوگی, اور ریاست اور حکومت کوئی کرمنل آرگنائزیشنز نہیں ہوتی ہیں کہ وہ کسی کی جان لیں. جہاں تک سہولیات کا تعلق ہے اس سلسلے میں اگر کوئی اسپیسیفک شکایت سے وہ ہم انشور کریں گے کہ وہ ان کو اویلیبل ہوں. تقریباً سبھی پارٹیاں جلسے کرنے کی پوزیشن میں ہیں اور اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی آگے بڑھاتی ہیں, سوائے سابق حکمران جماعت جو پاکستان تحریک انصاف ہے. پاکستان تحریک انصاف اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز نہیں کر پا رہی. اب چونکہ اگین الیکشن ایک وفاقی معاملہ ہے اور آپ ہی اس کے سب سے بڑے ایگزیکیوشنر ہیں, آپ ہی نے ایگزیکیوٹ کرنا ہے اس پورے معاملے کو. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کے جو ماتحت ادارے ہیں کہیں وہ ان کے لیے سہولت پیدا کر سکیں, دیکھیں یا کم از کم رکاوٹ نہ ہوتی ہوئی نظر آئے؟ میں دوبارہ یہ کلیئر کرتا ہوا چلوں, کوئی ایسا قانون, کوئی ایسا ایگزیکٹو آرڈر, کوئی ایسا ایڈمنسٹریٹو آرڈر جس کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف کو کسی سیاسی عمل سے روکا گیا ہو تو اسپیسیفکلی مجھے بتائیں, میں ضرور اس پہ ڈیسیجن بھی لوں گا اور ایکشن بھی لوں گا. آخر یہ تاثر ختم کرنے کے لیے کچھ حکومت کر سکتی ہے؟ ہمارے ہاں 9 مئی اب اس عمل کو اگر کوئی سیاسی عمل سے جوڑے اور کہے کہ جی یہ سیاسی اعمال پہ قدغن لگانے کے مترادف ہے تو اس کا تو ظاہر ہے جواب نہیں دیا جا سکتا. ناظرین, حبیب اکرم نے انوار الحق کاکڑ سے جتنے بھی سوالات کیے وہ کسی بھی سوال کا ٹھیک سے جواب نہ دے سکے. وہ جواب بھی کس طرح سے دے, یہ ٹی وی پر بیٹھ کر پریس کانفرنس کر سکتے ہیں یا اپنے من پسند صحافی کو اپنی مرضی کا انٹرویو دے سکتے ہیں. ہاں البتہ جب انہیں کوئی ٹکر کا صحافی مل جاتا ہے یا لمس کے اسٹوڈنٹ جیسے اسٹوڈنٹس مل جاتے ہیں تو ان کی وہیں پہ بولتی بند ہو جاتی ہے. ناظرین, یہ اس قابل نہیں کہ انہیں اتنے بڑے منصب اور اقتدار سے نوازا جائے, کیونکہ جب یہ آج کے نوجوان کے ہتھے چڑھتے ہیں تب ان کو کوئی جواب نہیں آتا. اگر یہ آج کی جنریشن کے سامنے جائیں تو آج کی جنریشن انہیں خوب اچھا مزہ چکھا سکتی ہے, بالکل ویسے ہی جیسے لمس کے اسٹوڈنٹس نے پہلے ہی ایک مثال قائم کر دی ہے. ناظرین, ان کی ذہانت بس یہاں تک ٹکی ہوئی ہے کہ یہ سہولت کاروں کے کہنے پر کام کرتے ہیں اور ان کی مدد سے یہاں تک پہنچ جاتے ہیں کہ انہیں وزیر اعظم اور بڑے بڑے عہدوں سے نوازا جاتا ہے. البتہ اس طرح کے لوگ بہت بڑے نالائق ہوتے ہیں. مسئلہ صرف اور صرف یہ ہے کہ اس طرح کے لوگ عوام میں کبھی بھی مقبول نہیں ہو پاتے. ناظرین, یہ سہولت کاروں کے سامنے اتنے بوٹ پالش کرتے ہیں, اتنی چاپلوسی کرتے ہیں کہ یہ سہولت کاروں کے منظور نظر بن جاتے ہیں. ناظرین, آپ نے انوار الحق کاکڑ کا انٹرویو دیکھا, آپ کس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.